बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। जो द खपल तरफना द तहसीली काटलंग द तरफना द जिला मर्दान तंजीम ता और इफ्तिखार अली मशवानी ता खराज तहसीन पेश कुम शुक्रिया अदा कुम बदौन सख वक्त के च बेगम पे इफ्तिखार मशवानी और पमायो एफआईआर शवेरे खुदाई बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्कर लग वदल तारा से दल नवे जमा मरगुरो दीवी शार्ट टाइम यो दो खबर तकोमा दी हुई च इमरान खान ब वजीर आजम जुड़ऊ जमुंग तहरीक इंसाफ मकसद गोरे इक़्तिदार न दे जमुंग इमरान खान चिकम दा जदोजहद शुरू करे दे आगा द कायद आजम और दारामा इकबाल द खाब चिकम तादीरू दा आजाद पाकिस्तान द पारा दा जदोजहद दे और दा वर्कर ब इंशाअल्लाह पदी मुकल आगा सर वलारी और दा जंग ब इंशाअल्लाह कम गद्दारान च जमुंग तख्ती दिली अगी तब द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दा वर्कर साबितई च इंशाअल्लाह तासु बने दा गद्दारान बने खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्कर बा द खपल चेयरमैन इमरान खान सर वलारी और इंशाअल्लाह यो वखरा रवान दे च जिला मर्दान के ब्या जमुंग द जिला मर्दान मशरान आतिफ खान अली मोहम्मद खान और मुजाहिद खान और जमुंग द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टोल वर्कर ब इंशाअल्लाह दलता द दी जदोजहद न पस स्टाफ द वर्कर पमरस्ता सरा यो ब्या अजीम शान जलसा को द खपल जश्न ऐलान बको इंशाअल्लाह मुगल नयम च जख्मुन तबजाड़म इनकलाब पर हरुन किरान गाड़म औज पुख्तुन चिकल समशुम पसमिशुम द जरी जरी हिसाब बदर नगवाड़म। मलगरो टाइम डेर लग दे द टोल नमख के द वर्कर कन्वेंशन इनेकाद और द कामयाब वलो पशा चिकमला सुनऊ तहसील सदर एहतशाम खान साबिक़ MPA इफ्तिखार अली मशवानी ISF मर्दान इंसाफ यूथ विंग मर्दान और ILF और द मदर विंग टोल मलगरो ता मुबारकबाद पेश कोम और तादाद पेश कोम द दी द पारे चिकम ने पर अपना कुआ हिजदा वर्कर कन्वेंशन कामयाब को मलगरो जमा उस्तासरा द रियासत ये एग्रीमेंट दे दाइन पर शक्ल के जब जलसम कोम जब जलुसम कोम इजहार राय दा जमा खपल हुकूक द बुनियादी आगा हुकूक मान असलब कई द रियासत जमाना हुकूक सलब कई जमा पा एग्रीमेंट माने पीक दी और मा तो वही चिता बजे प जेल प परचा और प पुलिस पाने हुए रोम नो दी रियासत तवेम च प जेल प परचा और प पुलिस तमा नशे यारवले मुंगा ब्याम राउजू ब्याबम राउजू और द इमरान खान ब कामयाब हो और द खलक बराउजी द मिडिल क्लास तास तो लाल दे स्तासु द बादशाहत टाइम खत्म शो उस पदे मुल्क के हकीकी जमहूरियत पकार दे और द हकीकी जमहूरियत पारा द इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन इंसाफ यूथ विंग और द मदर विंग द मिडिल क्लास वलाल दे अबल रजा शंकरता स्पिंचरगा और हटक से रागलियो अलते स्पीच को पास स्पीच के खबर करे वा चे मर्दान जमन करे नुरनो मर्दान सके तो खपले हलके वगटे तो खपले हलका के तो खपले जिला के बल्कि ना तो खपले सुबह के खुदी सुबह के दुनिया का सान पैदा कई सुसन्ना वो मर्दान के तंजीमी ढांचे मौजूद था माँ होता यो खबर अपने होता चे ताज कम जलसा वकरा ताज कम जलसा वकरा सुबह जलसा वकरा नुतुन न खलका तुम मंदानो पदरे मकी नदिना सेवाई रुना कन्वेंशन आगाज पटोल पाकिस्तान के मंगा दो मर्दान न करो और दा एजाज मर्दान दा सेल ले और अल्हम्दुलिल्लाह दो बाहर सरवेमा चनंदा कन्वेंशन 10 टोल न पास शो और मुबारक से इलेक्शन ते मके तासु कटले दा ज़हब हत्म वल गारम जका जमशरान नास्त्री आई खबर कई हुरना अखबर सपुन के यूनिटी पैदा को और इंशाअल्लाह दाजी समंगरे दाजी स्तासुले दाजी तहान से दे दाजी तार और कर दे कि कम दे इंसाफ तो बार मैदान जगेगी जिदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नन पसंद मर्दान की
دا دریم ورکر کنونشن دی او زه تاسو ته په دې دریم ورکر کنونشن باندې مبارکباد پیش کوم. دلته موږ سره زموږ چیف ګیسټ شیر افضل مروت صاحب، زموږ ضلعي تنظیمونه، ISF، د یوت، د تحصیل چې څومره مدر تنظیمونه دي د هغې د ټولو شکریا ادا کوو چې دلته راغلي دي. ورسره زه دا ویم چې مونږه 4 ناکې کراس کړې او مونږ دلته راورسېدو. چې زه یې ولیدم نو زه یې پرېښودم او چې شاته څومره هم ګاډي وو یا زما نه کم مخکې ګاډي وو او چې پوهېدل چې دا کارکونان دي نو هغه یې ویرول او وي تاو شی په بله راتاو شی، نو دوی به په کومه باندې راتاویږي؟ چې زما ورکر ودري نو ما سر کې ودروه، زه سر ته جیل کې تیار یم. زه تاسو ته دا ویم مشوانوي شاټ کا خو زه تاسو ته دا خبره کلیر کوم چې مونږ جیل ته اینی ټایم تیار یو. څه به زمونږ د کورونو بېعزتي کېږي، څه به زمونږ رونو کرا، خویندو کرا، ترونو کرا، ماماګانو کرا، خپلو خپلوانو کرا، زما او ستاسو د ټولو د پاکستان تحریک انصاف کارکنان چې څومره دي نو دی چې زمونږ خپل خپلوان بېعزته کي. زما د پارټۍ مشرانو ته د دې سټیټ نه دا میسج دی چې راغونډ شو او د سپریم کورټ مخې ته لاړ شو چې یا دې مونږ ته د پری اینډ فیر الیکشن اجازت راکړي او یا مونږ ته په خپله ډر باندې جیل ته پرېږده چې بس جیل ته مو کړي. زه ډېرې خبرې نه کوم، دلته نور مشران هم موجود دي، هغې به تاسو سره سپیچ کي، خبرې به کي، د خپلو خیالاتو اظهار به کي. خو په 8 دسمبر باندې را روان، په 8 دسمبر په روز جمعه حجرات طفیل انجم په رستم تحصیل کې به یو عظیم الشان ورکر کنونشن وي. تاسو ته د اوس نه دعوت دی او مونږ به د دې ورکر کنونشنو دا سلسله به مونږ جاري ساتو تر هغې پورې چې څو پورې پولینګ ډے چې کوم دی خلکو ووټونه نه اچولي انشاءالله تعالی. زه یو ځلې بیا دلته چې څومره مشران دي خصوصي زمونږ میلمه دلته راغلی شیر افضل مروت صاحب، ورسره نور ملګري هم راغلي دي، نو د دې ټولو او ستاسو د پاکستان تحریک انصاف ورکرانو، کارکنانو، لیډرانو ستاسو ټولو شکریه ادا کوم. ډېره ډېره مننه.